साबिर शाकिर साहब ये बताइएगा कि सदर साहब ने तारीख भी दे दी कि 30 अप्रैल को पंजाब के इलेक्शन हो जाएंगे, ऑब्वियसली KPK का भी इसी तरीके से आ जाएगा। आपको कोई शकूक है कि वाकई कहीं ना कहीं अभी भी कोई रुकावटें आ सकती हैं? हो सकता है कुछ और जैसे PDM चाह रही है कि डिले हो जाए, या कुछ ऐसा मजीद उनके पास कोई जादू की छड़ी है कि जिसको घुमाएंगे और इलेक्शन रुक जाएंगे? अच्छा, ये सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था उस पर एक ज़ाहिर पॉलिटिकल नैरेटिव लेके आए गवर्नमेंट, और खासतौर पर मुस्लिम लीग नवाज की बात करूंगा। जी। सिर्फ मुस्लिम लीग नवाज जो है वो पॉलिटिकल नैरेटिव लेके आई और उसको कभी 2-3 का और कभी 3-4 का और कभी 4-5 का ये फैसला डिवाइड करने की कोशिश की। लेकिन कल लाहौर हाई कोर्ट ने भी और पेशावर हाई कोर्ट ने, दोनों ने अपनी अपनी पिटीशंस डिस्पोज ऑफ कर दी जो भी उनके पास आई थी इलेक्शन से मुतालिक, और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, लिहाजा आप उस पर अमल करें और अगर उसके बाद कोई शिकायत होती है तो फिर तशरीफ लेके आएं। इसका मतलब है दोनों हाई कोर्ट्स ने भी ये बता दिया कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है क्या है। कल की जो मीटिंग है आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर की, वो काफी इंपॉर्टेंट मीटिंग है और उस मीटिंग के बाद कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं। नंबर 1, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो डिलेइंग टैक्टिक्स की तरफ जा रहा था वो फौरन एक्टिव हुआ, और एक्टिव होने के बाद आज सदर ममलिकत को तारीख लिख के दे दी गई और उन्होंने 30 अप्रैल की दे दी। अब जो इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद, आज भी हुक्मरान इत्तेहाद का इजलास हुआ है, अब सिर्फ एक ही सूरत है कि अगर आपने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन को आगे लेके जाना है, और वो है कि आम इंतखाबात की तरफ बढ़ा जाए, कौमी असम्बली तहलील कर दी जाए, सिंध असम्बली तहलील कर दी जाए, बलूचिस्तान तहलील कर दी जाए और फिर आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू करें। इसके अलावा मुझे कोई और तरीका और कोई ऐसा चीज नजर नहीं आ रही कि जिसकी बुनियाद पे आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले को या आईने पाकिस्तान को सबोटाज कर सकते हैं। यानी आप ये कहते हैं कि अभी PDM की हुकूमत के पास उनकी पटारी में ऐसा कुछ बाकी नहीं रह गया कि जिसकी बुनियाद पे ये 2 सूबों के इलेक्शंस जो हैं इसको डिले कर सकें सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद। साबिर शाकिर साहब, इसी नुक्ते को आगे बढ़ाते हुए अब दूसरी तरफ ऑब्वियसली एक आर्ग्यूमेंट जो है सूबों में और वफाक में अलग अलग इंतखाबात पे ये दिया जाता है कि जी इंडिया में भी तो होते हैं, हमें क्योंकि आदत नहीं है तो हम इस पे बात करते हैं। बट हैविंग सेड दैट, और हमारी जो इलेक्शन है या हमारी जो सियासत है, जो इंतखाबी सियासत है, वो बड़ी फ़र्क है इंडिया से। सो आपको इसमें क्या लगता है कि सियासी इंतशार कम होगा या बढ़ेगा? कि पाकिस्तान में कभी ऐसा हुआ नहीं है कि एक सूबे में अलग हो रहे हों इंतखाब, फिर दूसरे सूबे के अलग हो रहे हों, वफाक के अलग हो रहे हों। सो बहुत लोगों को लगता है कि ये तो मज़ीद चीज़ें बिगड़ जाएंगी, मामलात बिगड़ जाएंगे। एक जगह पे मुंतखब हुकूमत बैठी हुई है, वो दूसरी जगह पे इन्फ्लुएंस करेगी पूरे निगरान सेटअप को, या जिस तरीके से भी चीज़ें होती हैं। देखिए, इस वक्त भी सादिया, इस वक्त भी अगर इलेक्शन होते हैं पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में निगरान हुकूमतें हैं, और मरकज में किसकी हुकूमत है? मरकज में PDM की हुकूमत है। सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत, यानी कि ऊपर तो PTI की हुकूमत नहीं है ना सूबों में, दोनों सूबों में केयर टेकर सेटअप PDM की मर्जी का आया है। ऊपर पूरी 14 जमाती इत्तेहाद का हुकूमत है उनकी। तो ये तो इस वक्त भी ये तो PTI को कहना चाहिए बल्कि कि जनाब आप भी छुट्टी करें, हमें आपकी मौजूदगी में इलेक्शन शफाफ नहीं चाहिए। लेकिन वो PTI उस तरफ नहीं जा रही, बल्कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी जो चीज देखी वो भी यही देखी कि 90 दिन का जो है, जो काजमी साहब ने भी कहा, मोहसिन बेग साहब ने भी, सुप्रीम कोर्ट क्यों आई? सुप्रीम कोर्ट इसलिए आई कि पहले से नियत की हुई है हमने कि हमने इलेक्शन नहीं करवाना। डिलेइंग टैक्टिक्स यूज किए जा रहे हैं और ना कोर्ट्स को जवाब दिया जा रहा था, ना किसी और फोरम को, और ना ही किसी और जगह पे, और ये तासुर दिया जा रहा था कि जनाब इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पेपर फाइल तैयार कर रहा था और खतूत लिखे जा रहे थे। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसलिए इंटरवीन किया, और जो इख्तलाफी नोट आया वो इख्तलाफी नोट भी इन फैक्ट अगर आप उसको गौर से पढ़ें, क्योंकि ये जो नून लीग का मसला ये है कि वो गौर से पढ़ते नहीं हैं, मिठाइयाँ कबल वक्त तस्लीम कर देते हैं। अगर वो नोट गौर से पढ़ा जाए तो वो कहते हैं कि 184(3) को हम कबल वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं। वो सिर्फ ये कह रहे हैं, वो ये नहीं कह रहे दोनों ऑनरेबल जज कि सुप्रीम कोर्ट के 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं करवाने, और पार्लिमानी जमहूरियत जो है, पार्लिमानी जमहूरियत, वो ऑब्वियसली अभी उनको एतराज है कि अभी इसको नोटिस अब इसका लेना बनता नहीं है, मामलात ऑलरेडी हाई कोर्ट्स के अंदर हैं। सो फिर ये क्यों हो रहा है? सादिया, अभी नहीं होना चाहिए। मुझे सिर्फ 2 मिनट दें। देखें, जब डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने
تحریک عدم اعتماد کو بلڈوز کیا، اور بلڈوز کرنے کے بعد انہوں نے ایک آرٹیکل 5 کا سہارا لیا اور انہوں نے کہا جی ختم، اور اس کے بعد چلے گئے الیکشن کی طرف، اسمبلی توڑ دی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان رات 12 بجے آئی اور انہوں نے کہا، وہ سارے کا سارا سیٹ اسائڈ کیا، اس پروسیس کو روکا، اور اس کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں یہ 14 جماعتی اتحاد کی حکومت بنی، اور پھر پنجاب میں بھی حکومت بنی۔ اب وہی کام جو ہے، وہی کام اس وقت 14 جماعتی اتحاد اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کرنا چاہ رہا تھا، اور مسلم لیگ نواز کرنا چاہ رہی تھی، اور 90 دن کی مدت جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی تھی۔ آپ یہ دیکھیں، جب سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہا جائے کہ گورنر صاحب کے پاس 89 ڈیز ہیں تاریخ دینے کے لیے، اب اس سے بڑا مذاق اور کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے بعد پھر کیا نتیجہ نکلنا تھا؟ تو اس لیے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی انتشار نہیں آئے گا۔ ابھی تو صابر صاحب آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ کا تو کورٹ مارشل ہونا چاہیے، انہوں نے یہ مطالبہ کیا ہے، اور باقی جو چیزیں ان کے حوالے سے چل رہی تھی کہ جی سعودی عرب سے تعلقات خراب کر دیے ہمارے، وہ ایم بی ایس نے گھڑی دی تھی، وہ بیچتی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں تو ایم بی ایس کے ساتھ ابھی بھی رابطے میں ہوں، اور روس پہ جو انہوں نے تقریر کی تھی، جو پیغام دیا تھا، جو موقف اپنایا تھا جنرل باجوہ نے، اس ایشو پہ لے کے ان کا کورٹ مارشل کیا جائے۔ بالکل، دیکھیں ساریہ، بات یہ ہے کہ اس کو جو محسن بھائی نے بات کی، اس کو ذرا تھوڑا سا دوسری ترتیب سے پڑھتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں باجوہ، اور جب باجوہ صاحب کی بات ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جنرل فیض ان کے نیچے تھے۔ مریم صاحبہ باجوہ صاحب کی بات نہیں کرتی، وہ کہتی ہیں باجوہ صاحب تو بڑے زبردست تھے۔ ایک طرف وہ کہتی ہیں باجوہ کی باقیات، دوسری طرف وہ جنرل فیض کو ٹارگٹ کرتی ہیں۔ تو جنرل فیض اور باجوہ صاحب یک جان دو قالب تھے، اس میں کوئی 1% بھی کسی کو شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ پھر آخر وہ کیا وجہ تھی کہ جب کور کمانڈر پشاور لگایا جنرل فیض صاحب کو، تو سب سے پہلا جو وزٹ ہوا وہاں پہ بطور کور کمانڈر پشاور، ان کے پاس وزٹ جو ہوا، باجوہ صاحب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو لے کے گئے، وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب کو لے کے گئے، وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کو لے کے گئے۔ تو پھر وہاں پہ وہ کس مقصد کے لیے وہ وزٹ تھا؟ تو اس لیے یہ چیز کہنا، پھر باجوہ صاحب تو بلا کے یہ کہتے ہیں کہ جنرل فیض صاحب جو ہیں ابھی بھی وہ کر رہے ہوں گے، ہمیں نہیں پتا، لیکن وہ کر رہے ہیں۔ کبھی ریکارڈ پہ صابر صاحب آپ ہی بتائیے، پھر آپ نے کہا یک جان دو قالب تھے، تو پھر کیا ہوا؟ کیا ایسا ہوا کہ چیزیں بگڑی؟ میں ایک منٹ، اس کے بعد باجوہ صاحب تو بلا کے جرنلسٹوں کو بتا رہے ہیں، بریف کر رہے ہیں کہ عمران خان کے بارے میں بہت ساری باتیں وہ بریف کر رہے ہیں، اور ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہاں تک کہہ دیا کہ وہ ملک کے لیے خطرناک تھے۔ تو اب ایسا کیا ہوا؟ آپ یہ کہتی ہیں لڑائی ہوئی ہے جی ایکسٹینشن پہ، کیونکہ ایک دوسرے کے ساتھ کھیل بھی رہے تھے نا، تو باجوہ صاحب ایکسٹینشن چاہتے تھے، ہر صورت میں ایکسٹینشن چاہتے تھے۔ اور کیا وجہ تھی کہ شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر، وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب، ملک احمد خان لندن میں آ کے بیٹھے رہے اور نواز شریف صاحب کو راضی کرتے رہے، وہ نہیں مانے۔ پھر سعودی ایمبیسی کو کس نے بتایا، پھر یو اے ایمبیسی کو کس نے بتایا، پھر کیوں تنازع کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی؟ تو باجوہ صاحب نے یہ سارا جتنا بھی کرائسس ہم دیکھ رہے ہیں، پولیٹیکل کرائسس، کانسٹیٹیوشنل کرائسس، سیکورٹی کا کرائسس، اور سارے کے سارے جتنے اکنامک کرائسس، اس سب کی رسپانسبلٹی، ذمہ داری صرف اور صرف باجوہ صاحب پہ۔ یہ الیکشن ہونے ہی ہونے تھے، یہ الیکشن ایئر چل رہا تھا، آخری سال تھا، تحریک عدم اعتماد لا کے ان کو ٹریپ کیا گیا ہے اور اس دلدل میں ان کو پھینکا گیا ہے۔ اب یہ جو کہتے ہیں کہ ہمارا پولیٹیکل کیپٹل ہمارا چلا گیا، وہ پولیٹیکل کیپٹل تو نہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے باتیں کرتے، نہ وہاں جا کے معاملات طے کرتے، نہ وہاں پہ جا کے ایک چیز چلیں، میں ایک حد تک جو آپ نے بات کی کہ اگر پولیٹیکل پلیئرز جو عوام کے پاس ووٹ مانگنے جاتے ہیں، جو منتخب ہونے کے لیے جاتے ہیں، جو پارلیمان جیسے ادارے میں آتے ہیں، قانون ساز ہیں جو ہمارے، ان کو یہ اختیار ہی نہیں ہے، ان کو حق ہی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ پھر ہمارے جو ہیں وہ رہنما بنے، جن کو ہم رہنما کہتے ہیں اپنے سیاسی